ताजरों के लिए अच्छी खबर। मार्केटों के औकात पर पाबंदियां खत्म। दुकानें रात 9 बजे के बाद भी खुलेंगी। शॉपिंग मॉल्स, बेकरियां, जनरल स्टोर, टायर शॉप, गोदाम रात देर तक खोले जा सकेंगे। इतवार को भी शॉपिंग होगी। हुकूमत ने बिजली बचाओ मुहिम के तहत पाबंदियां लगाई थी। खातिर ख्वाह फायदा नहीं हुआ। हुकूमती फैसले से ताजर बरादरी में खुशी की लहर दौड़ गई। मुजाहिद मकसूद बट, मलिक जमान नसीब का खैर मकदम। गर्मी बढ़ते ही लेस्को का शॉर्ट फॉल भी बढ़ गया। 570 मेगावाट की कमी। शहर में लोड शेडिंग का दौरानिया 4 से 5 घंटे तक जा पहुंचा। मज़ाफ़ाती इलाकों में 6 घंटे तक बिजली बंद की जा रही है। शहरियों की मुश्किलात मजीद बढ़ गई। छुट्टियां खत्म। शहर के यूटिलिटी स्टोर्स 3 रोज बाद खुल गए। सब्सिडाइज्ड घी और ऑयल की किल्लत बरकरार। दालों के शेल्फ भी खाली पड़े हैं। खरीदारी के लिए आने वालों को मुश्किलात का सामना। स्टोर इंतजामिया के मुताबिक नया स्टॉक 1 या 2 दिन में पहुंच जाएगा। मैट्रिक और इंटर के लिए सप्लीमेंट्री इम्तिहान खत्म। फर्स्ट सालाना इम्तिहान और सेकंड सालाना इम्तिहान का सिस्टम नाफिज। रवां साल मैट्रिक और इंटरमीडिएट का सप्लीमेंट्री इम्तिहान नहीं होगा। 4 मज़ामीन में फेल तलबा फर्स्ट सेकंड सालाना इम्तिहान देंगे। सेकंड सालाना इम्तिहान 6 माह बाद होगा। 3 साल में पास करना लाजिम। मैट्रिक के नताइज का ऐलान कब किया जाए? तालीमी बोर्ड्स ने सर जोड़ लिए। सितंबर में नताइज जारी करने पर गौर। प्रैक्टिकल के इम्तिहान में गैर हाजिर तलबा को एक और मौका देने का फैसला किया गया। अगर किसी तालिब इल्म का प्रैक्टिकल रह गया है तो वो 15 अगस्त तक दरख्वास्त दे सकता है। रुपया फिर से तगड़ा होने लगा। डॉलर की कदर में मुसलसल कमी। इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपये 13 पैसे सस्ता। 1 अमरीकी डॉलर 221 रुपये 91 पैसे पर आ गया। ओपन मार्केट में भी डॉलर की कदर में 3 रुपये तक कमी हुई। मुल्क की कर्जे मरहलावार नीचे आने लगे। महंगाई पर काबू पाने के लिए अहम फैसले। हमजा शहबाज के दौर में बनने वाली मार्केट कमेटियां खत्म कर दी गईं। नई कोऑर्डिनेशन कमेटियां बनाई जाएंगी। वजीर आला पंजाब ने अफसरान को टास्क दे दिया। गंगाराम मदर एंड चाइल्ड सेंटर 2 माह में फाल करने का फैसला। निश्तर 2 को भी आइंदा माह मुकम्मल करने का टास्क। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने मेगा मंसूबों पर नजर जमा ली। सेहत के छोटे मंसूबे एक बार फिर नजरअंदाज। उधर महकमा हेल्थ ने घुर्गी ट्रस्ट अस्पताल की इमदाद के लिए 10 करोड़ रुपए मांग लिए। पंजाब पुलिस की खटारा गाड़ियां तब्दील। 950 नई गाड़ियां खरीदने का फैसला। आईजी पंजाब ने हुकूमत से 8 अरब रुपए मांग लिए। डीएसपीज के लिए 220 गाड़ियां आएंगी। सीपीओ अफसरान के लिए 50 गाड़ियों की डिमांड। ट्रैफिक पुलिस के लिए 700 से ज्यादा गाड़ियां, 400 मोटरसाइकिल मांगे गए हैं। असातिज़ा के लिए अच्छी खबर। 15 अगस्त से ई ट्रांसफर पर पाबंदी खत्म। एजुकेशन अथॉरिटीज को स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम पर डाटा दुरुस्त करने का हुक्म। तरक्की हासिल करने वाले हजारों असातिज़ा की भी एडजस्टमेंट होगी। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद उस्मान का इस्लामाबाद तबादला। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत। कैप्टन मोहम्मद उस्मान कमिश्नर इस्लामाबाद की जिम्मेदारियां संभालेंगे। चेयरमैन सीडीए का इजाफी चार्ज भी हासिल। मोहम्मद उस्मान 1 साल 5 माह कमिश्नर लाहौर रहे। कोविड वैक्सीनेशन समेत कई अहदाफ हासिल किए। पंजाब में मुतादिद अफसरान के तकर्रुर और तबादले। सेक्शन अफसर हबीबुर रहमान PSO टू वजीर हायर एजुकेशन तैनात। AC कैंट कुरुतुलैन जफर को OSD बना दिया गया। जिशान नदीम AC लाहौर कैंट तैनात। कोट राधा किशन वजीराबाद गुजरात और खारिया के असिस्टेंट कमिश्नर्स भी तब्दील। स्मोक के बढ़ते खतरात। हुकूमत का सनतों के ऑडिट का फैसला। हुकूमती SOPs पर सख्ती से अमल कराया जाए। महकमा माहौलियात को अहकाम जारी किए गए। लैंड रिकॉर्ड मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम से डाटा टेम्परिंग की कोशिश। पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी का सिस्टम के सिक्योरिटी फीचर्स बढ़ाने का फैसला। नादरा से फिंगरप्रिंट्स की तस्दीक वाले ऑफिशियल ऑपरेटर ही लॉग इन कर सकेंगे। एडिशनल DGP LRA का बोर्ड ऑफ रेन्यू के नाम मरासला।
لیسکو میں کام کرنے والی 100 سولر سسٹم کمپنیوں کے لائسنس زائد المیعاد نکلے، حکومت نے کمپنیوں کو کام سے روک دیا، سولر سسٹم لگوانے کے خواہش مندوں کو بھی محتاط رہنے کی ہدایت، کمپنیوں کے لائسنس جون میں ایکسپائر ہوئے، نئے لائسنس کے لیے بھاگ دوڑ شروع۔ رواداری تحریک پاکستان کا فیصل چوک میں 2 روزہ بھوک ہڑتالی کیمپ، سول سوسائٹی کے نمائندوں کی بھی شرکت، اقلیتوں کی نمائندگی کے لیے رائج سلیکشن سسٹم کے خلاف احتجاج۔ جشن آزادی پر ون ویلر خبردار ہوشیار، ٹریفک پولیس نے ون ویلنگ کی روک تھام کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی، قانون کی خلاف ورزی پر موٹر سائیکل مکینک بھی حوالات میں جائے گا۔ عمران خان کے بیک وقت 9 حلقوں سے الیکشن لڑنے کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر، جسٹس شاہد جمیل خان میاں عاصم محمود کی درخواست پر کل سماعت کریں گے۔ قافلے کے نئے سربراہ کے انتخابی شیڈول کا معاملہ، الیکشن کمیشن کا حکم امتناعی معطل کرنے کے لیے دائر درخواست مسترد، ہائی کورٹ الیکشن کمیشن کے کام میں مداخلت نہیں کر سکتی، جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس، عدالت نے درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی۔ بے روزگاری اور گھریلو جھگڑے، سوشل میڈیا کے بے جا استعمال سے بھی گھر ٹوٹنے لگے، سول کوڈ میں 10 روز کے دوران طلاق کے 500 دعوے دائر، اکثریت پسند کی شادی کرنے والی لڑکیوں کی ہے، ڈیوٹی جج نے دعووں پر 1 ستمبر کے نوٹس جاری کر دیے۔ عابد الیکٹرانک شاپ میں زنگ کے خلاف ہر جانے کا دعویٰ دائر، پرویز احمد نے وارنٹی کے باوجود خراب اے سی تبدیل نہ کرنے پر کیس دائر کیا، دکاندار کی صارف عدالت طلبی کے نوٹس جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے تاجر رہنماؤں کی ملاقات، ناصر سلمان، حارث عتیق، میاں ادریس، عظیم سیٹھی، وقار احمد میاں شامل، عمران بشیر، ناصر انصاری سمیت دیگر تاجروں نے وزیر اعلیٰ کو کاروباری مسائل سے آگاہ کیا۔ ظہور الہی روڈ پر سربراہ کافی چودھری شجاعت حسین سے ذبیح اللہ بلگن کی ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال اور پارٹی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایم این اے شائستہ پرویز کا ٹاؤن شپ آفس کا دورہ، حلقے کے عوام کے مسائل سنے، حل کی یقین دہانی کرائی، مرزا نوید، مہدی حسن، میاں شاہد، چودھری امجد سمیت دیگر لیگی کارکن بھی موجود تھے۔ عمران خان پی ڈی ایم کے لیے خوف کی علامت بن چکے، تحریک انصاف کے خلاف بیانیہ گھڑا جا رہا ہے، اسد عمر کی میڈیا ٹاک، کہا ممنوعہ فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن قانون کی تشریح نہیں کر سکتا، یہ عدالتوں کا کام ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد، شفقت محمود، اندلیب عباس سمیت دیگر پی ٹی آئی رہنما بھی ہمراہ تھے۔ صدر پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب مخدوم سید احمد محمود سے برطانوی ہائی کمیشن کی ملاقات، ایلیکس بلنگر، طلال رضا، عبدالقادر شاہین کی شرکت، ملک کی سیاسی، اقتصادی اور معاشی صورتحال پر بات۔ سابق گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی سید عظمت شاہ کے گھر آمد، چیئرمین شاہ عالم مارکیٹ سے بھائی کے انتقال پر افسوس، مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ آئی جی ریلوے راؤ سردار کا ریلوے پولیس لائنز کا دورہ، چاق و چوبند دستے نے سلامی دی، آئی جی نے مختلف شعبہ جات دیکھے، ڈی آئی جی نارتھ نے پولیس کی کارکردگی پر بریفنگ دی۔ کیتھیڈرل چرچ میں اقلیتوں کے دن کی مناسبت سے تقریب، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی شریک ہوئے، مقررین نے کہا مذہب میں کوئی تفریق نہیں، سب کو برابر کے حقوق حاصل ہیں۔ پاکستان سے پولیو کے خاتمے کا مشن، بل میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کے 3 رکنی وفد کی سیکرٹری صحت علی جان خان سے ملاقات، ای پی پروگرام، انسداد پولیو سمیت دیگر اقدامات پر بریفنگ۔ گردے کے امراض میں مبتلا مریضوں کے لیے اچھی خبر، سروسز ہسپتال کی ایمرجنسی وارڈ میں ڈائلیسس سینٹر قائم، 7 مشینوں کا عطیہ، سرجیکل اور میڈیکل آئی سی یو میں بھی ایک مشین لگے گی، مریضوں کو 24 گھنٹے علاج کی سہولت میسر ہوگی۔
सर्विसेज इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज की एकेडमिक काउंसिल का इजलास प्रिंसिपल सिम्स प्रोफेसर मोहम्मद फारूक अफजल ने सदारत की। MS डॉक्टर एहतशाम समेत तमाम फैकल्टी मेंबरान की शिरकत। सर्विसेज हस्पताल और सिम्स के अहदाफ का तयन। अमरीकी कॉन्सुलेट और मेरियंस का शेल्टर होम्स का दौरा, बच्चों के साथ घुल मिल गए, मुख्तलिफ खेल खेले, तोहफे तहाइफ भी पेश किए। अलहमरा में लाहौर कॉलेज बराए खवातीन यूनिवर्सिटी की तालिबात का डिग्री शो। टेक्सटाइल डिजाइन की तालिबात ने फैशन, फर्नीचर, प्रिंट डिजाइन के आइडियाज पेश किए। 3D फैब्रिक के नमूनों पर ब्रीफिंग। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर बुशरा मिर्जा, रेहाना सलमान समेत दीगर शख्सियात की शिरकत। जश्न आज़ादी की तैयारियों का आगाज, बाजारों में गहमा गहमी, झंडे, बैच और स्टिकर्स की खरीदारी। बच्चे अपने घर और बाजारों को सजाने लगे। आराइशी सामान बेचने वालों की भी चांदी। पैसे के पुजारी, पाबंदी के बावजूद रंग बिरंगी झंडियां छापने से बास नाए। जिले इंतजामिया ने भी आंखें बंद कर ली। दौरे नीदरलैंड से पहले कौमी टीम का प्रैक्टिस मैच। कौमी टीम ने पाकिस्तान शाहीज को 92 रन से हरा दिया। कौमी टीम ने 291 रन का हदफ दिया। शाहीज 158 रन पर ढेर हो गए। इमामुल हक के 82 रन, बाबर आजम ने 56 रन की इनिंग्स खेली। लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन के तहत जश्न आज़ादी दंगल की तैयारियां। निश्तर पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मैदान सजेगा। पंजाब भर से पहलवान अखाड़े में उतरेंगे। तहरीक इंसाफ का 13 अगस्त का जलसा। नेशनल हॉकी स्टेडियम से ऑस्ट्रो ट्रफ उखाड़ने का काम शुरू। हॉकी के खिलाड़ियों को कुछ रोज घर जाने का मशवरा। प्लेयर्स का गम और गुस्से का इजहार।